हालेलुया। सब खुश हैं जी? ठीक है। चर्च हम क्यों आए हैं? क्या वजह है आज हम चर्च क्यों आए हैं जी? हाँ, क्या चर्च क्यों आए हैं? क्यों आए हैं? खुदा की इबादत के लिए। क्या चर्च इसलिए आए हैं कि आज फादर्स डे है? क्या नो, आज इसलिए आए हैं कि आज हम हमेशा की तरह, फादर्स डे तो है, वो एक अलग मैटर है। फादर्स डे जो है वो बुरी बात नहीं है, अच्छी बात, लेकिन वो इंसानी प्लान्स हैं, इंसानों ने बनाए हुए। लेकिन ये दिन जो संडे का है, ये हमारे लिए इसलिए है क्योंकि हमारा खुदावंद यीशु मसीह इस दिन फातिहाना अंदाज में जी उठा था। आमीन, हालेलुया। आइए यीशु मसीह के लिए जोरदार तालियां, जोरदार। और बाकी जो फादर्स डे की बात रही, मुबारक हो आपको, जितने फादर्स हैं सबको मुबारक, ठीक है। और मैं इसके बारे में पढ़ रहा था कहीं कि ये 1910 में शुरू हुआ था। 1910 में वॉशिंगटन में, अमेरिका के अंदर एक शख्स था जिसका नाम स्मार्ट डॉट था। पढ़े लिखे बच्चे याद रखिएगा, चेक भी कर सकते हैं आप। तो उसके बारे में मैं देख रहा था कि उसकी वालिदा का इंतकाल हो गया था। उसके बाप ने उसके साथ 5-6 बच्चों को अकेले ने पाला था। उसके बाद तो कहा जाता है कि उसने कहीं मदर के बारे में मैसेज सुना था। मदर्स डे का फादर्स डे से पहले का मनाया जाता था। तो शख्स के बारे में मैं पढ़ रहा था कि उसने सोचा कि नहीं, अगर मदर्स डे सेलिब्रेट किया जाता है तो फिर फादर्स डे भी होना चाहिए। और फिर वो कहता है कि अपने बाप को भी उसने देखा कि कैसे माँ के बगैर, वाइफ के बगैर उसने 5-6 बच्चों को पाल कर बड़ा किया। तो उस शख्स ने सोनोरा स्मार्ट डॉट वॉशिंगटन अमेरिका के अंदर 1910 में पहली बार बनाया गया था फादर्स डे। 1910 में 100 साल से ऊपर इसे हो गया हो। तो ये सिर्फ शोर सा जो मैं बता रहा हूँ आपको, हो सकता है किसी ने हिस्ट्री निकाली हो, लेकिन मैं बता इसलिए रहा हूँ कि थोड़ा सा हम सीख ले कि इसकी जो है बैकग्राउंड है वो क्या है। 1910 में उस शख्स ने पहली बार इसे शुरू किया था। 100 कुछ साल ऊपर हो चुके हैं। लेकिन बाइबल मुकद्दस जो है वो फादर्स के बारे में कुछ और ही कहती है, अहमियत देती है। आइए मेरे साथ मिलकर जरा हवाला देखिएगा। मुकद्दस मत्ती की मार्फत लिखी गई खुदावंद यीशु मसीह की इंजील 7वां बाब और 11वीं और 12वीं 2 वर्सेस हम पढ़े, 11वीं और 12वीं। और मैं अक्सर ये कहता हूँ कि मैं इस तरह से पहले के बीच में से हवाला नहीं देता, आयतें देता, पर मैं यहाँ से सिर्फ और सिर्फ 2 वर्सेस पढ़ूंगा। वैसे तो हमारा हवाला जो है 7वीं आयत से शुरू होता है, लेकिन हमारे काम की 2 वर्सेस 11वीं और 12वीं। यहाँ पर गौर कीजिएगा, मशहूर हवाला है। यहाँ पर लिखा हुआ है, बस जब कि तुम पूरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीजें देना जानते हो, तो तुम्हारा बाप जो आसमान पर है अपने मांगने वालों को अच्छी चीजें क्यों ना देगा। बस जो कुछ तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे साथ करें, वही तुम भी उनके साथ करो, क्योंकि तौरात और नबियों की तालीम यही है। खुदा के पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। आया हम खुदा के कलाम के लिए तारीफ जाए, जोरदार तारीफ जाए। प्रेज़ गॉड। खुदावंद अब सबको बहुत ज़्यादा बरकत दे। हमने गाया है, बजाया है। हम लोग आज लेट हो गए हैं, और लेट इसलिए हुए हैं कि जो पहला चर्च था वो लेट खत्म हुआ। फादर्स डे मना रहे थे, उसमें टाइम ज़्यादा लग गया, इसलिए मैं इस लेट की वजह से माफी चाहता हूँ। मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि वक्त का ख्याल रखना चाहिए। हम लोग गा रहे
ہمیں بلیسنگ مل رہی تھی ہم دوستانہ کے وسیلے سے، لیکن وقت جو ہے وہ زیادہ ہو رہا تھا، تقریباً 2 بج گئے۔ اس وقت تک ہم چرچ ختم کر دیتے ہیں، بٹ آج اس دن کے لیے معذرت، کیونکہ یہاں پر بیک ٹو بیک چرچز ہوتے ہیں، اور آپ جانتے ہیں جب پچھلے چرچز لیٹ ختم ہو گئے تو پھر آگے چرچ لیٹ شروع ہوگا۔ تقریباً 1 بجے بارش شروع ہوئی، اور آج میری فیملی نے بڑی جلدی کی ہے آنے میں، اور ہم جلدی آ گئے ہیں اور چرچ 1 بجے شروع ہوا، لیکن اٹس اوکے، کبھی کبھار یہ ہو جاتا ہے۔ اوکے، ہم نے یہاں پر پڑھا ہے، یہ مشہور حوالہ ہے، اس پر پہلے بھی ہم نے کلام سنا ہوا۔ یہاں پر خداوند یسوع مسیح نے کہا جب تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو تو تمہارا باپ جو آسمان پر ہے اپنے مانگنے والوں کو اچھی چیزیں کیوں نہ دے گا۔ کس کی بات ہو رہی ہے جی؟ باپ کی۔ مجھے لگا کہ فادرز ڈے ہے، چلے باپ پر ہی کلام سنانا چاہیے، لیکن دنیاوی باپ اور آسمانی باپ دونوں پر بات ہوگی، اور ہمیشہ ہم ترجیح کسے دیتے ہیں؟ آسمانی باپ، اور آج بھی ہم اس سے ہی زیادہ ترجیح دیں گے، کیونکہ وہ سب کا باپ ہے۔ ہمارے جو باپ ہیں، ہم سب جو باپ ہیں، بلکہ ساری دنیا کو بنانے والا وہ ہے، اس لیے وہ سب کا باپ ہے۔ آمین۔ آئے اس باپ کے لیے بھی زوردار تعریف کریں، کیونکہ ہمارا خدا جو ہے وہ سب کا باپ ہے۔ وہ سب کا خدا آپ کو برکت دے، وہ سب کا باپ اس لیے ہے۔ میں یا دوسرے لوگ جو باپ یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، مائیں بھی مت گھبرائیں، تھوڑے دن پہلا مدرس ڈے بھی منایا گیا تھا نا، تو بات ایک جیسی ہی ہے، لیکن باپ کی بات ہو رہی ہے۔ زمینی انسان جو ہے باپ ہے، وہ کچھ بچوں کا باپ ہوتا ہے، لیکن آسمانی باپ کی اہمیت اس لیے اتنی زیادہ ہے کیونکہ وہ سب کا باپ ہے۔ اس نے سب کو پیدا کیا ہے، بنایا ہے، وہ زندگی دینے والا ہے۔ اور بائبل مقدس میں خدا کا جو رول ہے، گاڈس رول، بائبل مقدس کے مطابق اس کا مطلب بھی لائف گیور، زندگی دینے والا، زندگی دینے والا، پاورفل پروٹیکٹر، مضبوط محافظ۔ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ خدا جو ہے وہ سب کا باپ ہے، جو بنانے والا ہے، اس لیے اسی باپ کی اہمیت جو ہے زیادہ ہے۔ لیکن مجھے بتائیے گا ذرا، یہاں پر یسوع کہہ رہا ہے جب تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو، کیا باپ برے ہوتے ہیں؟ میرے ساتھ رہیے گا، سمجھ آئی ہے گال کتنی بڑی؟ سمجھ آ رہی ہے؟ ہاتھ کھڑا کر دیکھو، اور کسی ہاتھ نہیں چکنا ہے۔ اس حوالے کی سمجھ آئی ہے؟ سمجھ آئی ہے؟ صحیح ہے، سب بولے، سب بولے۔ یہاں پر باپ کی بات ہو رہی ہے، ہاں، جسمانی اور آسمانی دونوں کی بات ہو رہی ہے، لیکن یسوع کہہ رہے ہیں جب تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو، اور میں سیکھ رہا ہوں آپ کے ساتھ مل کر، کیا باپ برے ہیں؟ برے ہوتے ہیں؟ پھر کیوں وہ کہہ رہے کہ جب تم برے ہو کر اچھی چیزیں دینا جانتے ہو، تو کیا تمہارا آسمانی باپ اپنے مانگنے والوں کو اچھی چیزیں نہ دے؟ باپ برے ہونے کا مطلب یہ ہے کہ انسان کی جو فطرت ہے وہ گناہ آلودہ ہے۔ باپ تو انسان ہی ہوتا ہے نا، جسمانی باپ۔ وہ کہہ رہا ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کی فطرت جو ہے وہ گناہ آلودہ ہے، لیکن گناہ خدا کے اندر نہیں ہے، جسمانی باپ کے اندر ہے، کیونکہ وہ ایک انسان ہے۔ اور پھر ہم نے پہلے بھی ایک بات سیکھا تھا کہ ہم نے پہلے بھی ایک بات سیکھا تھا کہ بہت سارے باپ، یہ قابل غور بات ہے کہ بہت سارے باپ زمین پر برے بھی ہوتے ہیں، ان کے کام ٹھیک نہیں ہوتے، ان کے اندر کئی مسائل ہوتے ہیں، لیکن یسوع جب کہہ رہے ہیں تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو، اور اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ ہاں، ایک جسمانی باپ کے اندر مسائل ہوتے ہیں، برائیاں ہوتی ہیں، لیکن تو بھی یہ فطرتی بات ہے کہ وہ اپنے بچوں کا برا نہیں چاہتا۔ ایسا ہی باپ اگر برا بھی ہے تو بھی وہ اپنے بچوں کی برائی نہیں چاہتا، وہ ان کے لیے کچھ اچھا ہی کرنا چاہتا ہے۔ اور جو آیت ہم نے پڑھی ہے اس کے اوپر لکھا ہوا ہے
में 10वीं आयत में लिखा हुआ है, तुम ऐसा कौन सा आदमी है कि उसका बेटा उससे रोटी मांगे और वो उससे पत्थर दे, या अगर मछली मांगे तो उसे सांप दे। सांप और पत्थर दोनों डेंजरस हो सकते हैं। अगर रोटी की जगह मुंह में पत्थर, कंकड़ डाला जाए, मजबूत पत्थर छुपाया जाए तो क्या होगा? दांत टूट जाएगा। वो कह रहा है तुम में से ऐसा कौन सा आदमी है तो उसका बच्चा, उसका बेटा या औलाद अगर रोटी मांगे तो उसे पत्थर दे, या कौन सा ऐसा बाप है जो उसका बेटा मछली मांगे तो उसे सांप दे। सांप का क्या काम है? वो काटता है। सांप अगर मुंह में डाला जाए वो जहरीला है, वो काट सकता है, उसका जहर जो है वो फैल सकता है। इसलिए यीशु मसीह कह रहा है कि बुरे होने के बावजूद भी, गुनाहगार फितरत होने के बावजूद भी, ये कुदरती बात है कि एक बाप के अंदर औलाद के लिए मोहब्बत, एहसास है। और जब बाइबल मुकद्दस के अंदर जिस्मानी बाप की बात करते हैं तो बहुत सारी चीजें इनकी अहमियत के बारे में, माँ और बाप दोनों की अहमियत खुदा के कलाम में लिखा हुआ। खरूज उसके 20वें बाब में ये हुक्म भी है 10 हुक्मों में से कि अपने माँ और बाप की क्या कर, इज्जत कर, तो तेरी उम्र जमीन पर दराज होगी। नए अहदनामे में भी, पुराने अहदनामे में भी अगर इंसान की किताब आप पढ़ते हैं तो वहां पर भी लिखा है कि अपने बाप का, माँ का शिकवा हो, उनकी बातों की तरफ तवज्जो कर, उनकी इज्जत कर। काफी सारी अच्छी चीजें जो है वो खुदा के कलाम में माँ बाप के बारे में बताई जाती हैं। और जो यहाँ पर अपने आखिरी आयत में पढ़ा है ना कि बस जो कुछ तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे साथ करें वही तुम भी उनके साथ करो, क्योंकि तौरात और नबियों की तालीम यही, तौरात और नबियों की तालीम। पुराने अहदनामे की बात यीशु मसीह कर रहे हैं कि पुराने अहदनामे में भी यही बात। और ये जो दूसरी आयत हमने पढ़ी है, बस जो कुछ तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे साथ करें तुम भी उनके साथ वैसा ही सलूक किया करो। और दूसरी तरफ आप ये कह सकते हैं कि जो इंसान बोएगा वही काटे। अगर मैं इनमें से किसी के साथ अच्छा सलूक करता हूं तो अच्छे की उम्मीद करूंगा। अगर मैं पूरी तरह से पेश आता हूं, बुरा सलूक करता हूं तो फिर मैं अच्छाई की उम्मीद भी ना रखूं। और इस आयत को के पास जो कुछ तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे साथ करें वही तुम उनके साथ भी किया करो। मैंने इस आयत के बारे में बहुत दफा बताया। अगर किसी को याद है, ये सूल कौन सा सूल है? बस जैसा तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे साथ करें वैसा ही सलूक तुम उनके साथ भी किया करो। ये तालीमी बात, इसे कहते हैं गोल्डन प्रिंसिपल, सुनहरी असूल। उर्दू में सुनहरी असूल कि जैसा तुम दूसरों के साथ करोगे वैसा ही वो भी करें। और ये पढ़ने वाले लोग, टीचर्स, इस बात को खास तौर पर याद रखिएगा। इसे बाइबल मुकद्दस के अंदर सुनहरी असूल कहा गया है। इस बात इंग्लिश में से गोल्डन प्रिंसिपल कहा जाता है। महाराज फिलहाल हम बाप की बात कर रहे हैं तो यीशु कह रहा है कि कोई भी बाप, खा वो बुरा है, खा उसके अंदर बुराई भी है, लेकिन ये फितरती बात है कि कोई भी बाप अपने बच्चों के लिए बुरा नहीं चाहता, उसे बुरी चीज देना नहीं चाहता, उसके लिए बुरा नहीं सोचता, उसके लिए बुरा नहीं करता। वो चाहता है कि वो अपने बच्चों को अच्छी तरह से पाले, वो चाहता है कि अपने बच्चों को अच्छी चीजें प्रोवाइड करे, वो चाहता है कि हर एक चीज में, हर एक मामले में वो एक अच्छा रोल अदा करे। और फिर साथ ही यीशु मसीह कह रहे हैं कि जब इंसान बुरे होकर गुनाह फितरत रखते हुए भी अपनी औलाद के लिए ऐसा जज्बा रखते हैं तो तुम्हारा आसमानी बाप जो है वो कैसा जज्बा रखता है? वो तुम्हें वो सब कुछ, वो सारी चीजें क्यों ना देगा जो तुम मांगते हो। लेकिन एक बात का फर्क है, और वो बात ये है कि शायद इंसान खुदा से जो कुछ मांगता है वो ज्यादातर दुनियावी चीजें, क्योंकि हम इस जमीन पर हमें जो खुशियां मिलती हैं वो दुनियावी चीजों में मिलती है। और कई बार ऐसा होता है, हाँ दुनियावी चीजें खुदा हमें देना चाहता है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि वो सारी चीजें
جو مانگتے ہیں وہ خدا ہمیں نہیں دیتا کیونکہ وہ ہمارے لیے اچھی نہیں. خدا ہمیں وہ دینا چاہتا ہے تو ہمارے لیے اچھا ہے. زمین پر ہم جو پیرنٹس ہیں, زمینی ماں باپ, وہ کئی بار ایسا ہوتا ہے زمین پر اپنی اولاد کو ہم بگاڑ بھی دیتے ہیں. ایسا ہوتا ہے زمین پر ہم لوگ خود اپنی اولاد کو بگاڑنے میں ہمارا ہاتھ ہوتا ہے, لیکن خدا ہمیں جو ہمارا آسمانی باپ ہے وہ بگاڑنا نہیں چاہتا. وہ عقل مند باپ ہے. ہم انسان کئی جگہوں پر نادانی سے اور بیوقوفی سے کام لیتے ہیں, لیکن خدا جو ہے وہ عقل مند ہے. وہ اپنے لوگوں کے لیے رحم اور ترس سے بھرا ہوا ہے. زبور 103 نکالے ذرا, زبور 103 جلدی سے. زبور 103 میں کیا لکھا ہوا ہے دیکھیے گا ذرا میرے ساتھ مل کر. زبور 103 اس کی 13ویں آیت, یہاں پر لکھا ہوا ہے زبور 103 اس کی 13ویں آیت. ٹھیک ہے, جیسے باپ اپنے بیٹوں پر ترس کھاتا ہے ویسے ہی خداوند ان پر جو اس سے ڈرتے ہیں ترس کھاتا ہے. دونوں کی بات ہو رہی, اور ہم پہلے سیکھتے آ رہے ہیں کہ ایک انسانی باپ کو اگر برا بھی ہے تو بھی وہ اپنے بچوں کے لیے ترس رکھتا ہے, محبت رکھتا ہے. اور وہ بھی یہی کہہ رہا ہے کہ جیسے ایک باپ اپنے بیٹوں پر یا اولاد پر ترس کھاتا ہے ویسے ہی خداوند ان پر جو اس سے ڈرتے ہیں ترس کھاتا ہے. آمین آمین. اور ذرا یسایہ کی کتاب میں سب نکال دیے, یسایہ کی کتاب جلدی سے ذرا نکال لیں. ایک اور حوالہ پڑھنا ہے ہم لوگوں. یسایہ کی کتاب اس کا 63واں باب 16ویں آیت ذرا دیکھیے گا. 63-16 یہاں پر ایک بڑے کام کی بات لکھی ہوئی ہے. یسایہ 63واں باب اور 16ویں آیت. میرے آپ کو یہاں پر لکھا ہوا ہے یقیناً تو ہمارا باپ ہے. خدا کی طرف اشارہ ہے. سب سنیے گا ذرا غور سے. مقدس یسایہ کہتا ہے یقیناً تو ہمارا باپ ہے, اگرچہ ابراہیم ہم سے ناواقف ہو اور اسرائیل ہم کو نام پہچانے, تو اے خداوند ہمارا باپ اور فدیہ دینے والا ہے, تیرا نام ازل سے یہی ہے. آمین. ایک غلطی سمجھ آئیے, کچھ سمجھ آئیے اس بات کی, سمجھ آئیے. میں پھر سے پڑھوں, یہ بڑی گہری بات. یہاں پر خدا کہہ رہا ہے اپنے بندہ کے وسیلہ سے یقیناً تو ہمارا باپ. خدا کی بات ہو رہی. ٹھیک ہے, اگرچہ ابراہیم ہم سے ناواقف ہو. سمجھ آئیے ابراہیم کون ہے؟ ابراہیم تھوڑا بڑی چھٹی ہو جاتا ہے تو صحیح, لیکن پہلے ذرا یہودیوں کی تو بات کر لے. وہ کہہ رہے ہیں اگرچہ ابراہیم ہم سے ناواقف ہو. اس وقت آپ تھے جب یہ یسایہ کی کتاب, ہم کہاں تھے؟ ہم نہیں تھے اس وقت. یہاں پر جسمانی ریلیشن شپ کی بات ہو رہی ہے, جسمانی بات. اور اسرائیلیوں کا باپ کون ہے؟ ابراہیم. ابراہیم وہ پہلا شخص ہے جو پہلا یہودی جو چنا گیا. اور آپ کو پتا ہے کہ ابراہیم کو یہودی بڑی اہمیت دیتے تھے. آپ کو پتا ہے یسوع کے ساتھ بحث کرتے تھے. یسوع کے ساتھ ابراہیم کے لیے وہ لڑے. یسوع نے کہا نا کہ پیشتر اس سے کہ ابراہیم ہے میں ہوں, تو یسوع سے کہتے تھے تیری عمر بھی 50 کی بھی نہیں, اور وہ تو ہزاروں سال پہلے آیا اور چلا بھی گیا, تو اس کی بات کر رہا ہے. یعنی اسرائیلیوں کے لیے اس بات کو ذرا سمجھیے گا, اسرائیلیوں کے لیے ابراہیم کی بڑی اہمیت تھی اور ہے, اور وہ اس کے لیے یسوع کے ساتھ بھی فائٹ انہوں نے کی. لیکن یہاں پر کیا بات ہو رہی ہے؟ یہاں پر خدا اپنے خادم کے وسیلے سے کہہ رہا ہے کہ یقیناً تو ہی ہمارا باپ ہے. آسمانی باپ کی بات ہو رہی ہے. اور آگے وہ کہہ رہا ہے اگرچہ ابراہیم ہم سے ناواقف ہو, اگر وہ ہمیں نہ بھی جانے, گو جس کی اہمیت بہت زیادہ ہے, گو جس کی وجہ سے یہودیوں کی نسل چلی ہے, اگر وہ بھی ہم سے ناواقف ہو جائے تو بھی یہ خداوند خدا تو ہمارا خدا رہے گا, تو ہمیں نہ چھوڑے گا. ہاں تو ہمیشہ ہمیں پہچانتا آیا ہے, تو ہمارا فدیہ دینے والا ہے, تو ہمارا چھڑانے والا ہے. وہ ہمیں بھول سکتا ہے. ابراہیم
यही तेरा नाम है। आमीन। ये खुदा को तरजीह दे रहे हैं, आसमानी बाप। हालांकि इनके लिए अब्राहम जो है वो बहुत ज्यादा अहमियत रखता है। और इसी किताब के अंदर एक और बड़ी जबरदस्त बात लिखी है। और खुदा आपको पता है कि माँ और बाप दोनों का रोल अदा करता है, दोनों का रोल अदा करता है। खुदा माँ और बाप दोनों का रोल अदा करता है। इसी किताब में जरा रहिएगा, एक आखिरी वाला पढ़ाएगा 49, चैप्टर नंबर 49 निकाले जिसके पास बाइबल है, उसकी 15वीं आयत से। बाकी आप सब सुनिएगा। मैं कह रहा हूं कि खुदा दोनों रोल अदा करता है। बाइबल मुकद्दस के मुताबिक खुदा माँ और बाप दोनों का रोल अदा करता है। यहाँ चैप्टर नंबर 49 में यशायाह की किताब 15वीं आयत से पढ़ता हूं। यहाँ पर लिखा है, देखिएगा क्या लिखा है, आपने पहले भी पढ़ा होगा, सुना होगा। लिखा है, क्या यह मुमकिन है कि कोई माँ अपने शीरखार बच्चे को भूल जाए? शीरखार बच्चा, दूध पीने वाला बच्चा, छोटा बच्चा जो यहाँ कुछ लोगों के पास बच्चे हैं, क्या यह मुमकिन है कि कोई माँ अपने शीरखार बच्चे को भूल जाए और अपने रहम के फरजंद पर तरस ना खाए? आगे खुदा कह रहे हैं, हाँ वो शायद भूल जाए। आपको बात की समझ आई? किसके बारे में पढ़ा गया? माँ के बारे में। खुदा कह रहे हैं, क्या यह मुमकिन है कि एक माँ अपने छोटे बच्चे को जिसे वो दूध पिलाती है भूल जाए और अपने रहम यानी जिसे उसने जन्म दिया है, पैदा किया है, क्या वो उस पर तरस ना खाए? आगे खुदा कह रहे हैं, हाँ, हालांकि वो ऐसा करती नहीं, लेकिन आगे खुदा कह रहे हैं, हाँ वो शायद भूल जाए। और फिर आगे वो कह रहा है, पर मैं तुझे ना भूलूंगा। आमीन। खुदा कह रहा है कि एक मदर जो है वो अपने बच्चे को भूलती नहीं है, छोड़ती नहीं है। और आप जानते हैं कि एक मदर जो है वो अपने बच्चों के लिए बड़ी फाइट करती है, स्ट्रगल करती है। लेकिन खुदा का कहना है कि शायद कोई माँ अपने छोटे बच्चे को भूल जाए, छोड़ दे, लेकिन मैं जिसकी निगाह तुझ पर है, लेकिन मैं जो तुझे बहुत ज्यादा प्यार करता हूं, लेकिन मैं जो तेरा आसमानी बाप हूं, शायद एक माँ जो है वो भूल जाए, वो छोड़ दे, लेकिन मैं तुझे कभी ना भूलूंगा, क्योंकि मुझे तुझसे मोहब्बत है। मैं तेरा आसमानी बाप हूं। बल्कि यहाँ पर लिखा है कि मैंने तेरी सूरत को अपनी हथेली पर खोद रखा है। आमीन। ये आसमानी बाप है। आसमानी बाप, जिस्मानी बाप बहुत ज्यादा प्यार करता है, लेकिन आसमानी बाप उससे कहीं ज्यादा प्यार करता है। आसमानी बाप और रूहानी बाप या जिस्मानी बाप में बहुत ज्यादा फर्क है, क्योंकि जिस्मानी बाप को बनाने वाला वही आसमानी बाप, और जिस्मानी बाप जो है उसमें और खुदा में, आसमानी बाप में आसमान और जमीन का फर्क है। सुने, जिस्मानी बाप जो है, जिस्मानी बाप एक चिराग की मानिंद हो सकता है या एक चिराग की मानिंद है, लेकिन आसमानी बाप जो है वो सूरज की मानिंद है। चिराग जो है वो बड़ा छोटा है, वो रोशनी तो देता है, लेकिन उसकी रोशनी वो खुद भी छोटा है, उसकी रोशनी भी थोड़ी है। लेकिन सूरज जो है वो सारी दुनिया को रोशन करता है। आज आसमानी बाप चिराग की मानिंद है। अगर वो चिराग की मानिंद है तो आसमानी बाप जो है वो सूरज की मानिंद है, वो सबको रोशन करता है। अगर जिस्मानी बाप जो है उसके पास थोड़े वसाइल हैं, तो आसमानी बाप के पास जो वसाइल हैं वो नामहदूद हैं, वो बेहिसाब हैं, क्योंकि वो नामहदूद कुदरत का मालिक है। बल्कि बाइबल मुकद्दस में हम पढ़ते हैं, देखते हैं कि आसमानी बाप आसमान और जमीन का खुदा है, मालिक है। बल्कि लिखा है कि वो कादरे मुतलिक खुदा है, इसलिए कि सारे इख्तियार जो हैं वो उसके पास हैं, इसलिए कि उसी ने सबको बनाया है, इसलिए कि उसी ने सबको खल्क किया है। वो बाप जिसे मैं बड़ा प्यार करता हूँ, उसे भी उसी बाप ने खल्क किया है, बनाया है, पैदा किया है। मेरी मदर जो मुझे बड़ी अजीज है, उसी आसमानी बाप ने उसे भी बनाया है। हाँ मेरे भाई, मेरी बहनें जो मुझे बहुत अजीज हैं, मेरे दोस्त जो मुझे बड़े अजीज हैं, मेरी फैमिली, मेरा घराना, शायद सब कुछ इस जमीन पर जो मुझे प्यारा
اس لیے اس کی اہمیت میرے نزدیک کیسی ہونی چاہیے؟ ہاں میرا جسمانی باپ مجھے پیارا ہے، مجھے اس کی عزت کرنی ہے، اس کی عزت مجھ پر واجب ہے، میری مدر کی عزت مجھ پر واجب ہے، لیکن سب سے بڑھ کر کہیں واجب ہے کہ میں اپنے باپ یعنی آسمانی باپ کی عزت کروں، جو یقیناً جیسے یہاں پر ہم نے پڑھا ہے، جو یقیناً ہم سب کا خدا ہے۔ اور پھر آپ سب جانتے ہیں، میں اگین یہ بات کہوں گا، آپ جانتے ہیں کہ ہمارے ماں باپ ہمیں چھوڑ جاتے ہیں، چھوڑ دیتے ہیں، لیکن ہمارا آسمانی باپ ہمیں نہیں چھوڑ۔ آپ میں سے کئی لوگ ایسے ہیں جو بڑے سیڈ ہیں، لیکن اگر ان کی زندگی زمین پر اب تک چل رہی ہے تو آپ کو پتا ہے نا کس کی بدولت؟ اس باپ کی بدولت۔ جو زمینی تھے وہ تو چلے گئے اور انہوں کو پتا بھی نہیں کتنے، کیونکہ ان کی سانسوں کی جو ڈوریاں ہیں وہ حقیقی خدا اور باپ کے ہاتھ میں ہے، اس لیے وہ ہمیں چھوڑ دیتا ہے، لیکن ہمارا آسمانی باپ جو ہے وہ ہمیں کبھی ترک نہیں کرتا، وہ نہیں چھوڑتا، وہ ہمارے ساتھ رہتا ہے۔ مجھے بھی میرا باپ بڑا پیارا تھا، لیکن وہ میرے ساتھ نہیں، پر ہاں مجھے ایک بات کا احساس سر پر رہتا ہے کہ میرا آسمانی باپ جو ہے وہ ہر روز 24 گھنٹے ہر جگہ میرے ساتھ ہوتا ہے۔ جب میں سو رہا ہوتا ہوں تو بھی اس کی نگاہ جو ہے وہ مجھ پر ہوتی ہے، ہم سب پر ہوتی، کیونکہ وہ خدا مرتا رہے، وہ باپ مرتا رہے، جسمانی باپ مر جاتے ہیں، میرا بھی مر گیا، میرا بھی مر چکا ہے، لیکن مبارک ہے ہمارا حقیقی اور آسمانی باپ جس پر موت نہیں آتی، کیونکہ وہ قادر مطلق خدا ہے، وہ پاک روح ہے، اسی نے انسان کے اندر نتنوں کا دم پھونکا ہے، مگر وہ جو ہے وہ ازل سے ابد تک ہے، اسے کسی نے بنایا نہیں ہے، بلکہ وہی سب کا باپ ہے، کیونکہ ہر ایک چیز جو ہے اس کے اندر سے نکلتی ہے اور اسی کے ہاتھ کی بنی ہوئی ہے، اسے کسی نے نہیں بنایا بلکہ اسی نے سب کو بنایا ہے، اور وہ میرا باپ ہے۔ میں زمین پر انتہائی یقین ہوں کہ میرا حقیقی باپ وہ ہے جس نے سب کو بنایا ہے۔ ہاں وہ مجھے کبھی نہیں چھوڑتا، وہ مجھے کبھی ترک نہیں کرتا، بلکہ ہمیشہ تک میرے ساتھ رہے گا، یہاں تک کہ جب مجھے بلا لے گا تو بھی آگے وہی مجھے سنبھالے گا۔ آمین۔ آگے بھی مجھے وہی سنبھالے گا، میرا زمینی باپ تھوڑی مجھے سنبھالے گا، کون سنبھالے گا؟ آسمانی باپ۔ آسمانی باپ جو میرے زمینی باپ کو بھی سنبھالتا ہے، جس نے اسے بنایا ہے، جو اس کے ساتھ رہا، جو اس کے ساتھ تھا وہی میرے ساتھ ہے، اور جو اسے آگے سنبھالے گا وہی مجھے بھی آگے سنبھالے گا۔ اور پھر ایک آخری بات یہ ہے کہ زمینی باپ جو کچھ بچوں کو دیتے ہیں وہ فنا ہو جاتی ہے چیزیں، ایسا ہی ہے، وہ ختم ہو جاتی ہے، ایون کہ وسائل اور سہولتیں دینے والے باپ جو ہے وہ بھی نہیں رہتے، ہم سیکھ رہے ہیں، وہ ختم ہو جاتے ہیں، اور ان کی دی ہوئی چیزیں بھی ایک دن ختم ہو جاتی ہیں، کیونکہ ان سب کا تعلق جو ہے فنا کے ساتھ ہے، لیکن آسمانی باپ جو ہے نہ تو وہ خود فنا ہوگا نہ وہ خود ختم ہوگا، اور جو چیزیں جن کا ذکر یہاں پر پڑھ رہے ہیں، اچھی چیزیں، ہاں یہ جسمانی چیزیں ہو سکتی ہیں، لیکن یہ اچھی چیزیں جو ہیں یہ روحانی اور آسمانی چیزیں ہیں، اور جو اچھی اور جس روحانی چیزیں خدا باپ دیتا ہے یعنی آسمانی باپ دیتا ہے، اس باپ کی دی ہوئی چیزیں کبھی ختم نہیں ہوگی، بلکہ ان کی یادگاری جو ہے وہ یہاں پر بھی رہے گی، اور ہم ختم بھی ہو جائیں گے تو بھی خدا کی دی ہوئی اچھی چیزیں آگے ہمارے ساتھ جائیں۔ آمین۔ لیکن جسمانی باپ کی دی ہوئی چیزیں کتنے ختم، وہ موو نہیں ہوگی آگے، وہ خود بھی ختم، اس کی چیزیں بھی ختم۔ اسی بس انہوں نے یاد نہیں کرتا، شاید اسی میں نہیں کہتا کہ یاد نہیں کرنا چاہیے، یاد کرنا چاہیے، پر شاید ہم خدا کو اتنا یاد نہیں کرتے، حقیقی آسمانی باپ کو یاد نہیں کرتے جتنا ہم ماں کو اور باپ کو کرتے ہیں۔ ماں اور باپ کا اپنے احترام، ماں اور باپ یاد کیے جانے چاہیے، لیکن اس سے کہیں زیادہ ہر روز خدا باپ کو یاد کیا جانا چاہیے، جس نے ہر ایک چیز کو بنایا ہے، جس نے ہم سبوں کو بنایا ہے، اس لیے کہ وہ سب کا باپ ہے اور ہر ایک چیز اسی میں سے نکلی ہے، وہی بناتا ہے، اس لیے اس کی اہمیت جو ہے وہ زیادہ ہے۔ اس لیے میں اپنے مرے ہوئے باپ یا ماں کو یاد کر کر کے کیوں روتا ہوں؟ میں کیوں شکر گزاری نہیں کرتا؟ اس باپ کی جس کے پاس وہ چلے گئے، میں کیوں ریڈی نہیں ہوتا؟ کیا
वो चले गए हैं। वो मुझे क्यों यकीन नहीं आता कि वो उस बाप के हाथ में जिसने उन्हें बनाया चले गए हैं, सेफ हैं। और मैं क्यों यकीन नहीं करता कि जब मेरा बाप मेरी माँ उस बाप के हाथ में चले गए हैं जिसने बनाया था, मैं भी उसके पास जाने के लिए रेडी हूं। मेरे तक क्यों ये फिक्र नहीं रहती? यहाँ पर लिखा है, हाँ हम एक दूसरे के साथ वैसा ही सलूक किया करें। मेन आयत हमारी वही थी बाप पर, जिस पर मैं बोल चुका हूं। लेकिन हम अच्छा सलूक करेंगे, दूसरे के साथ तो अच्छी तवक्को रखें। और यहाँ पर आखिर में लिखा है कि तौरात और नबियों की तालीम यही है। और मुझे बताएं जरा कि सारी तौरात जो तौरात है उसका दारोमदार कौन से हुक्मों पर है? किस बात पर है? किस बात पर है? बोल जाते हो। सबसे बड़ा और पहला हुक्म कौन सा है? हाँ बहुत बड़ा बोल रहे हैं। हाँ वो सबसे बड़ा और पहला हुक्म। और दूसरा कौन सा है? बोल रहे थे दूसरा उसकी माने कौन सा बड़ा हुक्म? हाँ अपने ईमान अपने पड़ोसी से मोहब्बत रखना। ये तो याद रखो ये दो। और जैसे वो यहाँ कह रहे हैं तौरात और नबियों की तालीम यही है, उसका मतलब ये है कि इन्हीं दो, यीशु ने कहा इन्हीं दो बड़े हुक्मों पर सारी शरीयत का तौरात का दारोमदार इसी में सब पूरा हो जाता। हाँ मैं अपने बाप की इज्जत करूँ, माँ की इज्जत करूँ, दूसरों से भी अच्छा सलूक करूँ, लेकिन सबसे ज्यादा मैं अपने आसमानी बाप के को याद किया करूँ और मैं उसके सामने रखूँ, क्योंकि वो मुझे देख रहा है। जैसे यीशु ने ये बात कही थी ना, जब तुम रोजा रखो तो पोशीदगी में जाना और अपने बाप से बातें करना, वो देख रहा है। बंद कमरे के अंदर भी वो मुझे देखता है। हाँ मैं उसके सामने अपने मामला रखा करूँ। मैं इंसानों को ना दिखाया करूँ। इंसान क्या कर सकता है? इंसान तो खुद मिटने वाला है, लेकिन हकीकी तसल्ली देने वाला जो है आसमानी बाप है। आसमानी बाप जो मेरा क्रिएटर है, जो लाइफ गिवर है, जो जिंदगी देने वाला है। लफ्ज़ यहोवा का मतलब यही है, हयात या जिंदगी देने वाला। और वो यहोवा है, वो आसमानी बाप। उस सब ने हमें जिंदगी दी है। इवन के एवरीथिंग, हर एक चीज उसकी तख्लीक है। इसलिए मैं उससे ज्यादा प्रिय हूँ, उसको ज्यादा याद करूँ। आमीन। क्योंकि उसकी निगाह मुझ पर है। उसने अपनी हथेली पर मेरी सूरत को खोद रखा है। ये बात वैसे पहले इसराइलियों के लिए, लेकिन फिर हम सारे जो उस पर ईमान रखते हैं उनके लिए भी। सो मैं अपने आसमानी बाप को तरजीह दूँ। जिस्मानी को दूँ पर उससे कहीं ज्यादा आसमानी बाप को तरजीह दूँ। आमीन। आइए हम दुआ करें। प्रेज़ गॉड।